अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के नेक्स्ट लेक्चर के साथ ताहिर दिलशाद आपकी खिदमत में हाजिर है। नेक्स्ट लेक्चर के लिए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को ओपन कर लेंगे। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ओपन करने के बाद प्रोग्राम की विंडो आ जाएगी, प्रोग्राम हमारा ओपन हो जाएगा। तो इससे प्रीवियस लेक्चर में हम कर रहे थे रेफरेंसेस में हमने जो है किटेशंस बिब्लियोग्राफी तक हमने कर लिया था। आज का हमारा टॉपिक है इंसर्ट कैप्शन। कैप्शन क्या है? कैप्शन भी एक तरह का जो है हमारा जो है जिस तरह किटेशन या बिब्लियोग्राफी हम इसमें दाखिल करते हैं या जिस तरह के टेबल ऑफ कंटेंट्स था वो हमने दाखिल किया था, तो सेम इसी तरह जो है हम इसमें इंसर्ट जो है कैप्शन दाखिल करेंगे। तो ये देखें, जैसे ही हम कैप्शन या इंसर्ट कैप्शन पे जाते हैं वो कहते हैं ऐड ए कैप्शन टू ए पिक्चर या अदर इमेजेस। ये जो कैप्शन है ये आपका दाखिल होगा तस्वीरों के ऊपर, या कैप्शन जो लाइन है ये टेक्स्ट की सूरत में अपीयर होगी ऑब्जेक्ट के नीचे, जिसमें आप डिस्क्राइब करेंगे। जिस तरह की फिगर 7 है, आप उसको जो है कॉमन वेदर के हिसाब से या कोई भी आप नाम इसमें लिख सकते हैं। तो कैप्शन हम ज़्यादातर फाइल्स में दाखिल करते हैं, तो उस मकसद के लिए हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की कोई भी रीसेंट फाइल ओपन कर लेंगे। जिस तरह के माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की हमने ये वाली फाइल ओपन की है, ये हमारी ऑलरेडी फाइल चल रही है जो हम ऑलरेडी पहले ही जिस पे काम कर रहे हैं। तो इसके अंदर अगर हमने कैप्शन दाखिल करने हैं तो कैप्शन में क्या है ये अभी मैं आपको बताता हूँ कि फ़र्ज़ क्या। कैप्शन कैप्शन अभी उसने बताया है कि ये आप तस्वीरों की शक्ल में दाखिल करेंगे। अब देखें कि जैसे ही हम इंसर्ट कैप्शन को क्लिक करते हैं वो फिगर 1 बताता है और ओके करते हैं तो वो जस्ट लिखा नज़र आएगा। ये कैप्शन जो है ये तस्वीरों पे लगता है, वैसे अगर हम इसको दाखिल करेंगे तो इंसर्ट फिगर आ जाएगा, जो कि हमने नहीं करना। इसके लिए हमें पिक्चर्स में ले लें या आप देखें कि क्लिप आर्ट है या कुछ शेप ले लेते हैं। शेप्स भी एक तरह की पिक्चर्स होती हैं, तो इसमें हम कोई भी यहाँ पे ऑब्जेक्ट दाखिल करते हैं और ये सारी चीज़ें ऑब्जेक्ट पे दाखिल होंगी। ये जो चीज़ें हैं ऑब्जेक्ट पे जो है हम कैप्शन लगाते हैं, एक यहाँ पे लगा लेते हैं, एक हम यहाँ पे हम इसको दाखिल करते हैं। इंसर्ट शेप्स में जाएं, शेप्स में जाने के बाद आप इसमें यहाँ पे कोई भी कैप्शन जो है उसको एज ए ऑब्जेक्ट आप इसमें दाखिल कर लें। अब किसी और पेज पे हम चले जाते हैं। इस पेज पे जाने के बाद हम यहाँ पे कोई पिक्चर भी दाखिल कर सकते हैं। पिक्चर्स को हम यहाँ पे दाखिल किया, इसको छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने जब हमने ये देखें कि 3 ऑब्जेक्ट्स 1 2 एंड 3 ऑब्जेक्ट्स हम इसमें दाखिल किए हैं। अब हम चलते हैं कैप्शन की तरफ। इंसर्ट कैप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम क्लिक करेंगे वो हमसे पूछेगा कि ये जो लेबल है किस फिगर पे लगाना है। ये देखें, फिगर पे लगाना है या टेबल पे, हम कहते हैं फिगर पे लगाना है। और उसके अबव ऊपर लगाना है या नीचे लगाना है। तो ये देखें यहाँ पे हमने फिगर 1 है, फिगर 1 लिखना चाहें या इसका कोई नाम लिखना चाहें तो नाम के आगे हम इसको यहाँ पे ऐड करते हैं, ऐड कर लेते हैं। हमने फेस इंप्रेशन लिख के ओके किया है। तो ये जो है हमारा फिगर जो है ये 1 जो है यहाँ पे इसने इसको ऐड कर दिया है। तो फिर हम देखें कि अगर किसी पे भी लगाना है उसको पहले क्लिक करें, इंसर्ट कैप्शन पे जाएं और उस फिगर के आगे नाम लिख दें, ओके कर दें। तो वो फिगर 1 जो है इम्प्रेशन या फेस इम्प्रेशन वगैरह ये जो भी लिखेंगे कि जस्ट ये कि जिस फिगर के नीचे आपने कैप्शन देना है उसको क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप इंसर्ट कैप्शन पे क्लिक करें। आप फिगर 1 लिखा रहने देना है या नहीं, या जो भी आप इसको ख़त्म भी कर सकते हैं, नहीं तो ये आप फिगर 2 है तो आप इसके आगे कोई भी चीज़ लिखना है, स्टार ऑफ दी मंथ। अब हमने लिखा है, ओके किया है। अब देखें उसके नीचे फिगर 2 है, स्टार ऑफ द मंथ इसमें आ गया है। तो अब जिसके इसका जो है चेंज किसी का करना हो कैप्शन तो करें, इंसर्ट कैप्शन पे जाएं। तो इसमें ये फिगर लिखा है, टेबल है, बिलो टेक्स्ट है या अप है। हम इसमें पहले हमने बिलो दिया है, अब हम इसको अबव देते हैं, ओके करते हैं।
تو یہ فگر 3 آ گیا. اس کو میں انڈو کر کے دوبارہ کر کے دکھاتا ہوں آپ کو. انسرٹ، اس کے اوپر ہم کرتے ہیں جیولی موڈ کر دیتے ہیں. اوکے، اب دیکھیں کہ اس کے اب آ گیا ہے. تو یہ ہوتا ہے فگر. فگرز ہوتے ہیں آپ کے، کوئی بھی آبجیکٹ آپ داخل کرتے ہیں وہ فگرز ہوتے ہیں، اور ان کے نیچے ہم نے کیپشن لگانا ہو تو کیپشن بھی لگا سکتے ہیں. ہم اس میں ایک تصویر اور داخل کرتے ہیں. اس کو مزید تھوڑا سا سمجھنے کے لیے آپ کو میں اس میں ایک پکچر اور داخل کر کے بتاتا ہوں. تو اس میں آپ جو ہے کسی بھی لینگویج میں ہم اس میں پکچر داخل کرتے ہیں. پکچر کیونکہ ایک فگر ہوتا ہے. یہ پکچر ہم نے داخل کر لی. اب اس کے نیچے ہم نے یہ چھوٹا بڑا بھی کر سکتے ہیں. اس کو ہم جو ہے انسرٹ کیپشن پہ جائیں گے. ہم چل رہے ہیں ریویو ریفرنسز جو ہے اس میں ٹیب چل رہا ہے. انسرٹ کیپشن پہ جائیں گے. اس میں آپ جو ہے دیکھتے ہیں کہ اگر اس کسی اور لینگویج میں چوز ہوتی ہے تو ہم دیکھیں یہاں پہ لینگویج اس میں ہم نے تبدیل کر دی ہے. اس میں اردو، ہندی یا کوئی بھی لینگویج آپ اس میں بنا سکتے ہیں. پہاڑ کے اوپر کا دلکش نظارہ. تو اس میں دیکھیں کہ آپ اس میں جو ہے نا یہ اس کو نمبرنگ بھی لگا سکتے ہیں. نمبر 1 ہے، 2 ہے، 3 ہے. فگرز کو لگانا چاہیں تو آپ لگا سکتے ہیں. یہاں پہ فگر ہے، یہاں پہ سلیکٹڈ آئٹم ہے، بلو ہے، اپ ہے. اس کو کلک کر کے ہم اس کو اباو کیا تھا، ہم اس کو بلو کر دیتے ہیں. اس کو ہم نے اوکے کرتے ہیں. یہ دیکھیں پہاڑ کے اوپر کا دلکش نظارہ. تو اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا جو ہے فونٹ بھی چینج ہوتا ہے یا نہیں. اس کا فونٹ بھی یہ دیکھیں تبدیل ہو جائے گا، فونٹ بھی بڑا ہو جائے گا. تو یہ فگر جو ہے یہاں پہ جب ختم کرنا چاہے تو یہاں سے آپ اس کو ختم کر سکتے ہیں. اور اس کو دیکھیں اس کو ہم سینٹر بھی کرنا چاہیں تو اس کو سلیکٹ کر کے ہم اس کو سینٹر وغیرہ بھی کر سکتے ہیں. اور اس تصویر کو بھی ہم سینٹر کرنا چاہیں تو اس کو تصویر کو بتایا تھا 2 دفعہ کلک کر کے یہ ریپ ٹیکسٹ میں جا کے ان فرنٹ آف کرنا ہے. پھر آپ تصویر کو جو ہے جدھر مرضی موو کر سکتے ہیں. تو یہ دیکھیں آئی مین کہ کیپشن کہتے ہیں تصویروں کے اوپر یا تصویروں کے نیچے جو ہے اس کے بارے میں ڈیٹیل دینا. اور یہ جو تصویریں ہوتی ہیں ان کو ہم آبجیکٹ کہتے ہیں. آبجیکٹ کو جو ہے اس لینگویج میں فگر بھی کہا جاتا ہے. اور یہ ہم نے لگائے تھے ریفرنسز میں کیپشن. اب اس میں دیکھتے ہیں کہ انسرٹ ٹیبل آف فگرز کہ کہاں کہاں پہ ہم نے یہ جو ہے فگر داخل کیے ہیں اور کہاں کہاں پہ ہم نے اس کے جو ہے کیپشن دیے ہیں. تو ان کو اگر آپ نے داخل کرنا ہو انسرٹ ٹیبل آف فگرز کو تو یہاں پہ کلک کر کے یہ اس کے سٹائل ہیں، کوئی بھی سٹائل آپ لے لیں. تو اس کے آپ اس کلک کرنے کے بعد کس سٹائل میں آپ نے یہ ڈیشز لگانی ہے یا یہ اس کے اندر یہ لگانا ہے سٹائل یا لائن لگانی ہے، یہ اس کے سٹائل ہیں. یہ کرنے کے بعد آپ اس کو اوکے کریں گے. اب دیکھیں کہ یہ آپ کو بتائے گا کہ آپ کا جو فگر 1 ہے یہ پیج 1 پہ ہے، فگر 2 ہے یہ پیج 1 پہ ہے، فگر 4 جو ہے جولی موڈ لکھا تھا پیج 3، اور یہ فگر 5 آپ کا یہ اس میں جو ہے پیج نمبر 3 پہ ہے. 1 2 4 5. تو اس میں ہم نے یہ دیکھیں کہ اس کو کہتے ہیں جس طرح کہ ہم نے یہاں پہ ٹیبل آف کنٹینٹس تھا سیم اس طرح ان فگرز کے بارے میں ڈیٹیل دینی ہو، کسی بھی جگہ پہ دینی ہو، پیج کے شروع میں دینی ہو، اینڈ پہ دینی ہو، تو وہاں پہ آپ کو اپنا کرسر لے کے جانا پڑے گا. وہاں پہ اپنا کرسر لے کے جانا پڑے گا. کرسر لے کے جائیں گے تو آپ یہاں پہ انسرٹ ٹیبل آف فگرز پہ جا کے تو جسٹ کلک کر کے اوکے پہ کلک کر دیں گے. وہ ٹیبل آف فگر جو ہیں آپ کو آ جائے گا یہاں پہ. تو اس کے بعد یہاں پہ آپ نے یہ دیکھیں اگر آپ ان میں سے کسی فگر پہ جمپ کرنا چاہتے ہیں، کسی فگر پہ ڈائریکٹ جانا چاہتے ہیں تو کنٹرول دبا کے آپ جسٹ کلک کریں گے تو آپ اس فگر تک چلے جائیں گے. کہ فگر 5 پہ جانا ہے تو کنٹرول دبا کے کلک کرو گے تو آپ فگر 5 پہ چلے جاؤ گے. یہ فگر 4 بھی ہے. تو یہ تھا کہ ٹیبل آف کنٹینٹس جس طرح تھا اس طرح ٹیبل آف فگرز بھی ہے.
اور جس فگرز پہ آپ نے جانا ہے، جس آبجیکٹ پہ جانا ہے، آپ اس کے اوپر جا کے یہ دیکھیں وہ کہے گا کنٹرول دباؤ اور کلک کرو تو آپ کو اس جگہ پہ آپ کو اس آبجیکٹ تک لے جائے گا۔ تو یہ تھا آپ کا ٹیبل آف فگر۔ اب دیکھیں کہ اس میں ہم نے فرض کیا کہ اس کا ہم نے چینج کرنا ہے، اس کی جگہ ہم نے نام چینج کر دینا ہے۔ فرض کیا ہم نے فگر 1 تھا تو اس کا ہم نے نام تبدیل کرتے ہیں۔ ہم نے نام تبدیل کر دیا، ہم نے اس کا بھی نام تبدیل کر دیتے ہیں فگر سیکنڈ کا۔ اس کا ہم نے یہ کر دیا، اس کو ہم جو تھوڑا سا سائز بڑا کرنا چاہیں بڑا بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے یہ دیکھیں اس کا نام بھی تبدیل کر دیا اور نیچے اس کا بھی نام تبدیل کر دیا ہے، مگر جو ہے اس کا جو ہے ٹیبلز آف فگر جو ہیں، جس طرح کہ اس میں ہم ریفرنس ہے انسرٹ ٹیبل آف فگرز ہم نے داخل کیا ہے، تو اب اس میں تو وہ پہلے والے ہی نام جو ہے پہلے والے فگرز کے نام ہی آ رہے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں یہ ٹیبل بھی اس کا اپڈیٹ ہو جائے، تو جسٹ آپ ٹیبل پہ کلک کریں گے، یہ دیکھیں جیسے ہی آپ نے ٹیبل پہ کلک کیا یہ اپڈیٹ ٹیبل والی آپشن ہائی لائٹ ہو گئی۔ تو آپ جیسے ہی اس پہ کلک کریں گے، اپڈیٹ ٹیبل کو کلک کریں گے، تو آپ کے جو فگرز ہیں وہ اپڈیٹ ہو جائیں گے، جو آپ نے فگرز اس میں داخل کیے ہیں وہ اپڈیٹ ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اور یہ دیکھیں اس کو بھی اگر آپ کلک کرتے ہیں تو یہ بھی اس میں اگر آپ اپڈیٹ کرنا چاہیں تو یہ بھی اپڈیٹ ٹیبل ہو جائے گا۔ تو یہ دیکھیں جو آپ نے تبدیل کیے ہیں ان کے نام اس نے آگے بتا دیے ہیں۔ تو اگر آپ اس کو جو ہے انسرٹ ٹیبل آف فگر آپ دوبارہ سے اگر آپ کلک کریں گے تو دوبارہ اپڈیٹڈ ہی آپ کو نظر آئیں گے۔ دوبارہ جو ڈو یو وانٹ ٹو سلیکٹڈ ٹیبل فگر، نو، ٹھیک ہو گیا۔ اگر آپ اس کو پھر آپ داخل کرتے ہیں تو کون سا فگر ہے کس جگہ پہ ہے اس کو کلک کریں تو یس کریں گے تو وہ پہلے والے بھی آ جائیں گے، نئے والے بھی اس میں شامل ہو جائیں گے۔ یہ ہے ٹیبل آف فگر۔ کراس ریفرنس، کراس ریفرنس کیا ہے؟ کراس ریفرنس جو ہے یہ ہم نے جو اس میں فگرز داخل کیے ہیں تو اس میں ہم کیا کرنا چاہتے ہیں، اس میں ہم فرض کیا کہ اس میں پیراگراف نمبر ہے، تو پیراگراف نمبر اگر آپ اس میں ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو کس پہ کرنا چاہتے ہیں ہم، اس میں ہیڈنگ اگر ہے یا فٹ نوٹ اینڈ نوٹ، اس میں ابھی ہم نے کوئی چیز نہیں دی، فٹ نوٹ بھی نہیں لگایا، ہیڈر اینڈ فٹر بھی اس میں نہیں لگایا۔ تو یہ کراس ریفرنس ہوتا ہے آپ کا اگر ان میں سے کوئی چیز آپ نے اس میں داخل کی ہو تو اس کے لیے ہم کیا کرتے ہیں، اس کے لیے ہم اس کو کوئی اور فائل اوپن کرتے ہیں۔ ریسنٹ میں ہم چلتے ہیں، ہم اس میں یہ فائل اوپن کرتے ہیں، اس میں ہم اس کو ہائی لائٹ کیا، ہیڈنگ 1 دے دیا، اس کے بعد ہم نے جو ہے نیکسٹ اس کی جو فائل ہے اس کی ہیڈنگ، یہ زیادہ تر ہیڈنگ پہ لگتا ہے، آپ دیکھیں کہ ہیڈنگ 2 ہم نے اس کو دے دیا، اس کے بعد ہم نے نیکسٹ پہ چلے گئے، اس کو ہائی لائٹ کیا اور اس کو ہیڈنگ 3 دے دیا۔ اب دیکھیں کہ ہم اب چلتے ہیں کراس ریفرنس پہ۔ اب دیکھیں کہ کراس ریفرنس، ہم ریفرنس پہ جا کے کراس ریفرنس میں اب یہ چیز ہے وہ کہتا ہے کہ ایکسرسائز 1 کو کیا کرنا ہے۔ اب دیکھیں کہ ہیڈنگ اس میں ہم نے لگائی ہے تو ہیڈنگ آ گئی ہے، ہیڈنگ کے علاوہ دیکھیں یہ بک مارک ہے وہ بھی نہیں ہم نے لگایا، فٹ نوٹ بھی نہیں لگایا، اینڈ نوٹ بھی نہیں لگایا، ایکویشنز بھی نہیں ہے اس میں کوئی، اور فگر بھی نہیں ہے۔ اب سب سے پہلے میں آپ کو جو ہے اینڈ نوٹ فٹ نوٹ لگاتا ہوں، اس میں اینڈ نوٹ اور فٹ لگا کے یہ ساری چیزیں ابھی آپ کو واضح ہو جائیں گی۔ یہاں پہ جا کے میں اس کو کیا کرتا ہوں، اس کو انسرٹ جو ہے فٹ نوٹ لگاتا ہوں، یہاں پہ میں نے فٹ نوٹ لگا دیا اور یہاں پہ میں کلک کرتا ہوں، یہاں پہ میں نے اینڈ نوٹ لگاتا ہوں، اینڈ نوٹ لگاتا ہوں، یہاں پہ جا کے اس کو اینڈ نوٹ لگا دیا، ٹھیک ہے۔ آپ دیکھیں کہ میں اس کو کراس ریفرنس پہ جاتا ہوں تو آپ دیکھیں کہ جو ہے اس میں جو ہے فٹ نوٹ بھی آ گیا اور اس میں اینڈ نوٹ بھی شامل ہو گیا ہے، اور بک مارک اس میں نہیں ہے۔ تو اس میں اور کیا چیز ہے، اس میں ہیڈنگ بھی ہے، تو یہ چیزیں ہیں اس میں فگرز بھی نہیں ہیں، فگر بھی ہم اس میں داخل کرتے ہیں۔ تو فگر داخل کرنے کے لیے ہم اسی طرح کوئی بھی آبجیکٹ داخل کر لیتے ہیں ایز اے پکچر کے طور پہ۔ اب یہ اس میں فگر بھی ہم نے داخل کر لیا، تو یہ چیزیں کیا ہیں، اس میں ہم ریفرنس پہ جاتے ہیں اور پھر اب آپ کو سمجھاتے ہیں کراس ریفرنس۔ کراس ریفرنسز جو ہوتے ہیں یہ ہیڈنگس ہے، ہیڈنگ پہ لگتا ہے، بک مارک پہ، اینڈ نوٹ پہ، فٹ نوٹ پہ، تو یہ ساری چیزیں ان کو آپ کیا کرنا چاہتے ہیں، ان کو آپ جو ہے فرض کہ ہم اس میں فٹ نوٹ پہ
जाके फुट नोट नंबर लगाना है, या फुट नोट पे जाके पेज नंबर लगाने हैं, या कौन से पेज नंबर पे फुट नोट है। तो इसके लिए हम फर्स्ट क्या शुरू में एक जो पेज होता है हमारा उस पर चलते हैं, और ये एज ए इंडेक्स बनाना चाहें तो शुरू में जाने के बाद पेज अप करेंगे तो आप मज़ीद ऊपर चले जाएंगे, या कंट्रोल ए करके एरो की दबाएंगे तो ऊपर चले जाएं। अब देखें कि यहाँ पे मैं दाखिल करना चाहता हूँ फर्स्ट पेज पे क्रॉस रेफरेंस में। मैं जाता हूँ पहले हेडिंग, तो हेडिंग में क्लिक करता हूँ। हेडिंग जो 3 है, हेडिंग 3 को मैं क्या लगाना चाहता हूँ, किस पेज नंबर पे है उसको क्लिक करूँगा, ओके कर इंसर्ट कर दूँगा, ठीक है। और उसके बाद मैं चलता हूँ, जो फुट नोट है, फुट नोट को क्या लगाना चाहता हूँ, फुट नोट को मैं जो है फुट नोट नंबर लगाना चाहता हूँ। तो इसको मैंने फुट नोट नंबर लगा दिया, मगर इससे पहले मैं इसको इंटर कर लूँ। इंटर करूँगा, इंटर करने के बाद क्रॉस रेफरेंस पे गया, मैंने फुट नोट को जो है इसको नंबर लगा दिया, इंसर्ट कर दिया, क्लोज कर दिया। अब मैं चलता हूँ, इंटर किया मैंने, फिर मैं क्रॉस रेफरेंस पे चलता हूँ। अब मैं चलता हूँ एंड नोट पे। एंड नोट को मैं क्या लगाना चाहता हूँ, एंड नोट का भी देखना चाहता हूँ कौन से पेज पे है, तो पेज नंबर पे क्लिक करके इंसर्ट कर दूंगा, मगर उससे पहले मैंने इसको इंटर करना था। हाँ जी, इसमें मैं इसको क्लिक किया, तो इसमें पेज नंबर लगाना है, तो पेज नंबर पे क्लिक किया, इंसर्ट कर दिया, तो 95 पे है। चलें, तो इसके बाद मैं करता हूँ इसमें क्रॉस रेफरेंस पे जाता हूँ। इसमें एंड नोट भी होगा, फुट नोट भी होगा। हाँ, फिगर को मैं क्या करना चाहता हूँ, फिगर को मैं सिर्फ कैप्शन, ओनली कैप्शन टेक्स्ट नहीं आएगा इसमें। इसमें पेज नंबर आ सकता है, पेज नंबर भी नहीं आ रहा। हाइपर लिंक अबव मैंने बिल्कुल, क्योंकि फिगर को मैंने अभी दाखिल किया है, फिगर लगाया नहीं, तो फिगर लगाया नहीं है, फिगर हमने दाखिल किया है, फिगर लगाया नहीं। तो फिगर लगाने के लिए मैं क्या करता हूँ, इंसर्ट कैप्शन करता हूँ। इंसर्ट कैप्शन फिगर 1 पे मैं लिख देता हूँ। ये अब फिगर दाखिल किया था, लगाया नहीं था, ओके किया तो ये फिगर लग गया। तो फिगर यहाँ पे लिखना नहीं था, फिगर हमने जो हमने पिक्चर उस तरफ दाखिल की थी, हमने उस जगह पे जाके इसको फिगर को जो है दाखिल किया था, जहाँ पे हमने पिक्चर, उस जगह पे जाके हमने उसको क्लिक करने के बाद हमारा फिगर लगेगा। ये अब पता नहीं कौन से पेज पे हमने इसको दाखिल कर दिया है। चलें, हम जो है इधर ही फिगर दाखिल कर लेते हैं, सेकंड पेज पे दोबारा से फिगर दाखिल कर लेते हैं। इंसर्ट पे जाके पिक्चर पे दाखिल करके फिगर दाखिल कर लिया। अब इसी फिगर को मैं छोटा कर देता हूँ वाज़ेहत करने के लिए। अब मैं इसको क्लिक करने के बाद जो है इंसर्ट कैप्शन पे जाता हूँ और फिगर को कोई भी कैप्शन लगा दिया, अब ये फिगर बन गया। तो अब मैं चलता हूँ क्रॉस रेफरेंस पे, और ये फिगर पे जाके अब वो सारी चीज़ें ये देखें, फिगर कौन से पेज पे नंबर पे है, या कौन से पेज पे इसको इंसर्ट करूँगा, ओके करूँगा तो ये इसमें इंसर्ट हो जाएगा। मगर इसको मैंने कहाँ पे इंसर्ट करना था, इसको मैंने पेज फर्स्ट पे जो मैं इसका इंडेक्स बना रहा हूँ इधर दाखिल करना था। क्रॉस रेफरेंस है, फिगर है, और फिगर का मैं पेज नंबर दाखिल करना है, तो यहाँ पे अब क्या है, ये क्यों मैंने दाखिल किए हैं, ये इसलिए दाखिल किए हैं कि ये इसको दाखिल करने के बाद मैं डायरेक्ट किसी जगह पे जंप करना है, तो फ़र्ज़ क्या मैं जो है इसी डॉक्यूमेंट के अंदर, ये क्या है, ये हमारा फ़र्ज़ क्या फिगर है, तो इस जगह पे जाता हूँ, कंट्रोल दबा के क्लिक करूँगा, वो मुझे वहाँ पे ले जाएगा। और अगर मैं जो है इस पे कंट्रोल दबा के करता हूँ तो वो मुझे जो हमने जो है लगाया है इसके अंदर हेडिंग, उस हेडिंग पे ले जाएगा। और अगर मैं इस पे करता हूँ तो वो मुझे फुट नोट पे ले जाएगा, और फुट नोट ऑप्शन पे ये देखें यहाँ पे लाएंगे, वो बताएगा कि नीचे इसका फुट नोट ये है। और अब मैं इसको फिर शुरू में जाता हूँ, यहाँ पे जाके जो है कंट्रोल दबा के क्लिक करता हूँ, तो वो मुझे इसके एंड नोट तक ले जाएगा। कंट्रोल ए करके मैं शुरू में आ जाता हूँ। ये था हमारा क्रॉस रेफरेंसेस। क्रॉस रेफरेंस में जो चीज़ें हैं वो मैंने आपको बताई हैं। इसमें जो है क्रॉस रेफरेंस होता है, नंबर्ड आइटम पे ऊपर हेडिंग है, बुक मार्क है, फुट नोट, एंड नोट, इक्वेशन वगैरह है, या फिगर्स हैं। इनके ऊपर डायरेक्ट जाने के लिए अगर कोई टेबल है तो टेबल तक भी आप जा सकते हैं। तो ये था हमारा क्रॉस रेफरेंस, कि डायरेक्ट मैं इसको किसी इंडेक्स पेज पे दाखिल कर लूँगा, और डायरेक्ट मुझे किसी जगह पे जाना है तो जस्ट क्लिक करके मैं उस जगह पे पहुँच जाऊँगा। जिस तरह ये है तो उस जगह पे मैं पहुँच जाऊँगा।
ٹھیک ہے، تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. اس لیکچر میں ہم نے انورٹ کیپشن اور کراس ریفرنس تک کیا ہے. نیکسٹ لیکچر میں ہم جو ہے یہ مارک انٹرویو وغیرہ کریں گے. تو ایزی میتھڈ ہے، ایزی طریقہ ہے، بس تھوڑا سا سمجھنے والی بات ہے اور ضروری چیزیں ہیں جو آپ نے اس لیکچر میں سمجھی ہیں. تو آپ اس لیکچر کو اچھی طرح سے دیکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ کا اپنا طاہر دلشاد. اللہ حافظ.